आदाब नाजरीन, मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं JKL डायरी। मैं हूं सैयद अहमद जिलानी। पहले हेडलाइंस। पुंछ में IAF कानवाय पर मुश्तबा मिलिटेंट्स हमले में एक जवान हलाक, 5 जख्मी। इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। उमर अब्दुल्ला ने पुंछ हमले पर कहा, यहां हालात नॉर्मलसी से हैं दूर। राजनाथ के POK वापस लाने वाले बयान पर कहा, पहले यहां के हालात तो करें ठीक। जम्मू कश्मीर में दहशतगर्दी के लिए कोई जगह नहीं। अल्ताफ बुखारी का बयान। पुंछ हमले में शहीद जवान के अहले खाना से किया ताज़ियत का इजहार। शुपियां पुलिस को मुनशियात के खिलाफ लड़ाई में मिली बड़ी कामयाबी। 236 किलो फुकी जब्त, मुनशियात फरोश गिरफ्तार। करगिल विजय दिवस की सिल्वर जुबली से कबल हिंदुस्तानी फौज का खुसूसी इक़दाम। सरकारी स्कूली बच्चों में ऑपरेशन विजय की अहमियत पर लेक्चर का किया गया एहतमाम। और अब खबरें तफसील से। गुज़श्ता शाम में ज़िला पुंछ के शाहस्तारा एरिया में इंडियन एयरफोर्स की गाड़ी पर मुश्तबा मिलिटेंट के हमले में एक जवान शहीद हो गया, जबकि 5 जवान शदीद ज़ख्मी हो गए, जिन्हें आर्मी अस्पताल उधमपुर पहुंचाया गया। इस वाक़े के बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने पूरे इलाके की घेराबंदी कर हमलावरों की तलाश शुरू कर दी है। इसके अलावा सभी नाकों पर गाड़ियों को चेक किया जा रहा है। वहीं आज ADGP जम्मू आनंद जैन सीनियर पुलिस एहलकारों के साथ पुंछ के शाहस्तार पहुंचे, जहां IAF के काफिले पर दहशतगर्दों ने हमला किया था। देखिए, बड़े दुख से हमें आज ये कहना पड़ता है, कल हमारे फौजी काफिले पर हमला हुआ, जिसमें एक जवान शहीद हो गया और 4 जवान जख्मी हुए, जिनको आर्मी के हॉस्पिटल में उनका इलाज चल रहा है। मैं समझता हूँ कहीं ना कहीं ये पाकिस्तान की शरारत है। पाकिस्तान आए दिन कोशिश करता है, उसमें जो लोगों को डिस्टर्ब करना चाहते हैं कि कहीं ना कहीं लोग जो है डिस्टर्ब हों, वो ना डालें। मेरी लोगों से ये अपील रहेगी कि ऐसी कोई बात नहीं है। हमारी जो फौजें हैं, हमारी जो पुलिस है, वो इतनी सक्षम है, जल्दी ही उनको न्यूट्रलाइज किया जाएगा, जल्दी ही उनको मारा जाएगा। घबराने की कोई। इस हमले में जुमला 5 जवान शहीद हुए थे, जिसमें से एक जवान जख्मों की दाब न लगाकर चलबसानी शहीद हुआ है और 4 का इलाज जारी है। आगे बढ़ते हैं। NC नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने पुंछ में हुए मिलिटेंट हमले पर रद्दमल ज़ाहिर करते हुए कहा कि जहां हालात पुरअमन थे, अब वहां भी मिलिटेंट हमलों में इजाफा हुआ है। साथ ही उन्होंने वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह के उस बयान पर कहा कि POK को हिंदुस्तान में ज़म किया जाएगा। इस पर भी अपना रद्दमल ज़ाहिर करते हुए उमर ने कहा कि पहले यहाँ के हालात ठीक करें। इस पिछले 4.5-5 साल में हमने देखा कि वो इलाके जो इससे पहले पूरी तरह से मिलिटेंसी से आज़ाद हुए थे, उनमें अब हम दोबारा मिलिटेंसी देख रहे हैं। और उसमें खासकर मैं 2 जगहों का नाम लूंगा। एक शहर श्रीनगर, जहां बार बार हमले होते रहे, चाहे पुलिस टारगेट हुआ या माइनॉरिटी कम्युनिटी के, लगातार यहां हमले हुए। और उसके साथ साथ रजौरी पुंछ का जो इलाका है, मेरे दौरे हुकूमत में इस इलाके को लगभग पूरी तरह से मिलिटेंसी से आज़ाद किया हुआ था। लेकिन कल का जो हमला है वो इस बात का सबूत है कि अभी भी वहाँ हालात जो हैं वो नॉर्मल से बहुत दूर है। इस बीच जो है सेंट्रल गवर्नमेंट BJP क्लेम कर रही है POJK को वापस मर्ज करेंगे। रोका किसने उनको? किसने रोका? आपने कहीं पे किसी से ये कहते हुए सुना कि मतलब है लाइए जनाब, हम कौन है रोकने वाले? लेकिन जो हिस्सा उनके पास पहले है उसको तो ठीक करें। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी यूनिट पुलवामा ने आने वाले पार्लिमानी इंतखाबात मुहिम के एक हिस्से के तौर पर आज ज़िला पुलवामा के तिरछल इलाके में एक अवामी कन्वेंशन का इनेकाद किया। इस मौके पर अल्ताफ बुखारी ने कहा कि दहशतगर्दी के लिए जम्मू कश्मीर में कोई जगह नहीं है और ये नाकाबिल कबूल है। उन्होंने मज़ीद कहा कि जम्मू कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल की जिम्मेदार नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी है।
الطاف بخاری نے پنچ حملے میں شہید ہوئے سپاہی کے اہل خانہ سے تعزیت کا بھی اظہار کیا۔ میری دلی ہمدردی ہے اس پریوار کے ساتھ جس پریوار کا ایک سدن کل شہید ہو گیا۔ میں شردانجلی پیش کرتا ہوں اس کو، اور آج ہم ایک بار پھر تہیہ کرتے ہیں کہ ہم نے جڑ سے اکھاڑ کر پھینکنا ہے اگرواد کو اور اگروادیوں کو، جو ہمارے ان نوجوانوں کو عزت اور وقار سے جینے کا موقع دے گا، جو ہماری جمہوری حقوقوں کو بحال کرے گا۔ بالکل ہم گراؤنڈ پہ ڈور ٹو ڈور جا کے محنت کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ الرحمن آج آپ نے ایک نمونہ دیکھا اس کا، اور آپ آگے بھی دیکھتے رہیں گے کہ ہماری محنت رنگ لائے گی۔ اس کا مطلب ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے پنڈنارا جنگن میں جلسے عام سے خطاب کیا۔ اس جلسے کا اہتمام آئی سی شلٹنگ بٹمالو عرفان احمد شاہ نے کیا تھا۔ اجلاس سے سری نگر سیٹ سے این سی امیدوار آغا سید اللہ مہدی، ضلع صدر سری نگر پیر آفاق احمد، آغا سید یوسف نے بھی خطاب کیا۔ اس موقع پر لوگوں کی بڑی تعداد نے حصہ لیا۔ سوئی تو ننوار تھی سوئی اچھا زان یمن نش یم قائم کر سانہ خدائن چھ ونمت اس ہر کانسہ مذہبس کریو عزت، اگر تھی کریو نا تہندس مذہبس تہ کرن نہ عزت، یہ تھو یاد۔ اس لیے آج چھو مقابلہ کہ ملک بچا کہ نہ بچن، اس بچوا کہ نہ بچاو۔ آج چھو سوال سڑک بناو، سکول بناو، آج چھو اگر ملک بچو اس تے بچو۔ اس لیے بوجھو تم دو کیا چھو کرو، بوجھو مین کات چھ بڑا ضروری تہ ساری ماجن بینن بزرگن بچن ساری چھو ضروری یمن ووٹ چھو۔ بی جے پی یونٹ پلوامہ کی جانب سے حلقہ صدر راجپورہ سے ایک ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ ریلی میں لوگوں کی اچھی تعداد نے شرکت کی، جبکہ ریلی کے ذریعے عوام سے اپیل کی جا رہی تھی کہ وہ پارلیمانی انتخابات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ اس ریلی کا مقصد پارٹی کو اسمبلی انتخابات کے لیے تیار کرنا اور عوام کے مسائل کو حل کرنا تھا۔ اس ریلی میں عوام سے اپیل کی گئی کہ پی ڈی پی، نیشنل کانفرنس اور کانگریس کو چھوڑ کر کسی بھی پارٹی کو ووٹ دیں۔ بی جے پی لیڈروں نے کہا کہ وہ اسمبلی انتخابات کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں۔ اس موقع پر ضلع صدر رئیس احمد اور راجپورہ صدر سید اسرار موجود تھے۔ بی جے پی نے ہمیشہ اپنے لوگوں کی خدمات کی ہے اور ہمیشہ چاہتی ہے کہ عوام کے بیچ میں رہے، تاکہ یہ جو عوام میں جو ڈر ہے، یہ خوف ہے، یہ وہ بھول جائے، اور بی جے پی کے ساتھ ایک نیشنل پارٹی ہے اور اس کے ساتھ جڑتے رہیے۔ بی جے پی کے لیے اس لیے یہ ضروری ہے تاکہ ہر ایک جگہ جائے۔ اسمبلی الیکشن آنے والے ہیں، ابھی پارلیمنٹ الیکشن چل رہے ہیں، تاکہ ہم آگے جا کے اکثریت بنا سکیں۔ ان تین پارٹیوں کے بغیر، این سی، پی ڈی پی اور کانگریس کے بغیر، جس پارٹی کو ہمیں بولا جائے گا سپورٹ کرنے کے لیے، ہم اس کو سپورٹ کریں گے۔ دیکھ رہے ہیں دن بہ دن ہماری پارٹی میں جو جوائننگز ہو رہی ہے، جو لوگ بڑھتے جا رہے ہیں، یہ اسی کا نتیجہ ہے۔ ہم گھر گھر جاتے ہیں، ہم گلی گلی جاتے ہیں، لوگوں سے ملتے ہیں، ان کے مسائل دیکھتے ہیں۔ باقی آپ سب دیکھ رہے ہیں، لوگ آ رہے ہیں دن بہ دن پارٹی میں جوائن ہو رہے ہیں۔ یہی چرار شریف کوٹبل میں نیشنل کانفرنس پارٹی ورکرز کا اجلاس منعقد ہوا، جس کی قیادت سابق وزیر خزانہ عبدالرحیم راتھر نے کی۔ ڈی ڈی سی وائس چیئرمین نذیر احمد، ضلع سیکرٹری جے نسیم موجود تھے۔ کنونشن کے دوران عبدالرحیم راتھر نے کہا کہ کشمیر کے لوگوں نے دیکھا کہ بی جے پی کی قیادت والی حکومت نے کشمیر اور ان کی اقدار کے ساتھ کیا کیا۔ انہوں نے کہا کہ اب لوگوں کو بیدار ہونا چاہیے۔ دیکھیے، اپوزیشن کو کہنے کو کچھ ہونا چاہیے، جو بھی کہے ان کو کہنے دیجیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن میں یہ چیزیں ہوتی رہتی ہے، الزام تراشی، الزام ایک دوسرے کو دینا، پھر فیصلہ کون کرتا ہے؟ ووٹر۔ ہم نے جوانوں کو مقبروں میں نہیں بھر دیا جیسے انہوں نے کیا، جو طریقہ کار ان کو رہا 30 سال تقریباً، ایک جوان کو مقبرے میں دفنایا۔ اگر انہی کا مانیں گے تو وہی فیصلہ ہوگا، ان کا غلط قرار دینے کے تو وہی فیصلہ ہوگا، ہم اسی پہ رکھیں گے۔ پیپل ول ڈیسائیڈ ٹمارو۔ سر الطاف بخاری مطلب وہ کس طریقے سے لائے گا؟ وہ اسی ان لوگوں کے ساتھ ہے جنہوں نے 370 کو دفن کیا، دفن جنہوں نے کیا انہی کے ساتھ ہے نا وہ لوگ، تو واپس کیسے لائیں گے؟ انہوں نے یہ بھی بولا نوکریاں دے دی لوگوں کو، مجھے بتائیے، مجھے دکھائے۔ پیپلز کانفرنس کی جانب سے کپواڑہ میں ایک پارٹی ورکرز کا پروگرام منعقد ہوا، جس میں کانسٹیٹوئنسی انچارج رستم علی خان، ڈی ڈی سی کلاروس مصطفیٰ راہی، مشہور بزنس مین محبت علی خان، عبدالقیوم، یوتھ لیڈر راشد نواز خان کے علاوہ دیگر سینئر لیڈر ورکران موجود تھے۔
اس موقع پر رستم علی خان نے سجاد غنی لون کی حمایت کی اور وادی کے موجودہ حالات پر نیشنل کانفرنس کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ فاروق عبداللہ دوسروں پر انگلیاں اٹھانے سے پہلے خود کے گریبان میں جھانکیں۔ والے میرے بھائی ان سے ایک سوال پوچھئے گا کہ آپ کے 3 پارلیمنٹ ممبر وہاں پہ تھے تو آپ نے اس ٹائم اس پہ بات نہیں کی، تب آپ نہیں روک پائے تو آپ کیسے واپس لا سکتے ہیں؟ یہ خالی جھوٹے وعدے ہیں، خالی کرسی کی لڑائی ہے، باقی اس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اور وہ چیز جو ہے وہ لوگ بھی سمجھ گئے ہوئے ہیں کہ ایک بندہ جب مردہ ہو جاتا ہے، دفن ہو جاتا ہے، تو کوئی بندہ کہے گا کہ نہیں میں اس کو زندہ کروں، تو وہ اگر پاسبلٹی ہے تو پھر آپ بتائیے گا، باقی میں کچھ بھی اس میں نہیں بتا سکتا، وہ ایویں ہی جھوٹ ہے، تو اب ان کی مرضی ہے، اب ان کے پاس کچھ بچا ہی نہیں ہے سیاست کے لیے، تو اب یہ جھوٹ بول کے وہ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، باقی کچھ نہیں۔ جو بھی پارٹی یہاں آئی، کسی کو میٹنگ کرنی تھی، کسی کو جلسہ کرنا تھا، چاہے وہ ہوم منسٹر رہے، چاہے وہ پارلیمنٹ ممبر رہے، 10 یا 15 لوگوں سے زیادہ وہ جمع نہیں کر سکے، تو اس سے آپ کو بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ پیپلز کانفرنس کتنی مضبوط ہے۔ ہمارے یوتھ نے کیا فیس کیا ہے، وہ انشاءاللہ اس چیز کو لے کے ضرور انیشیٹو اٹھائیں گے، اور وہ بھی ان کے بھلے کے لیے اور پراسپیکٹ۔ چیف الیکٹورل آفس نے ووٹنگ سے متعلق بیداری مہم کے سلسلے میں ایک نکڑ ناٹک کا اہتمام کیا۔ سی او کی کوشش ہے کہ لوگوں میں ان کے حق رائے دہی کو لے کر انتخابی خواندگی کو فروغ دیا جائے۔ ان کوششوں کے تحت کمیشن نے سری نگر میں شیر کشمیر پارک کے قریب ایک نکڑ ناٹک کا اہتمام کیا، جس میں فنکاروں نے کشمیری روایتی لباس زیب تن کر لوگوں کو ووٹ دینے کے لیے راغب کیا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ابھی یہ جو بھی ہمارے الیکشنز آ رہے ہیں، ابھی لوک سبھا کے 2024 کے الیکشن، ابھی یہ ہمارا جو 4th فیز کا الیکشن ہو رہا ہے، جو کہ 13 مئی کو شری نگر میں ہے، کہ آپ لوگ جانیں اپنا رول، آپ کا فرض ہے، آپ کا حق ہے، آپ کا ووٹ دینا، آپ کی پاور ہے، آپ کا فیوچر ہے۔ کنٹینیو کیا کیونکہ یہ ایک سورس ہے لوگوں تک پہنچنے کا۔ دیکھو ابھی لوگوں نے کتنا انجوائے کیا، یہ بھی ایک ماسکٹ بنایا گیا ہے جس کی لوگ انٹرٹین بھی ہوں، اور الیکشن پروسیس میں جس دن ان کی ووٹنگ ہے وہ 100% لوگ جائیں۔ ہاں، فرسٹ ٹائم ووٹر کے لیے تو رہتا ہی ہے، جیسے ہمیں اپنی ہر چیز پہلی یاد رہتی ہے، فرسٹ اینیورسری، فرسٹ کوئی ایسی کوئی چیز، تو ایسے فرسٹ آپ کے انگلی پہ انڈیلیبل انک لگ جائے تو وہ بھی ہمیشہ کے لیے یاد رہتا ہے کہ آپ جب فرسٹ آپ کو پہلا حق ملا تھا، آپ کو ایک ووٹر آئی کارڈ ایپک ملا، آپ نے اس کا استعمال کیا، اور ضروری نہیں ہے کہ ایپک کارڈ سے ہی جائے، آپ کے پاس 12 اور ڈاکومنٹس ہوتے ہیں جس کو آپ لے کے صرف الیکٹورل رول میں آپ کا نام ہونا چاہیے۔ پولیس اسٹیشن کے گام شوپیاں کے اسٹیشن ہاؤس افسر شبیر احمد نے اپنی ٹیم کے ہمراہ پیر پور علاقے میں ایک ناکے کے دوران 236 کلو کی ایک آٹو سے برآمد کر ایک منشیات فروش کو گرفتار کر لیا۔ وہیں ضلع شوپیاں کے وچی علاقے میں بھی ایک منشیات فروش کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے 10 کلو چرس پاؤڈر برآمد کیا گیا۔ پولیس نے لوگوں پر زور دیا کہ وہ اس سماجی بدعت کی خاتمے کے لیے آگے آئیں تاکہ اس وبا کو جڑ سے اکھاڑ پھینک دیا جائے۔ وہیں مقامی لوگوں نے پولیس کی سراہنا کرتے ہوئے خوشی کا اظہار کیا۔ گاندربل میں جموں کشمیر پولیس نے CAPF دستوں کی آمد پر ان کا والہانہ استقبال کیا۔ SSP گاندربل سندیپ گپتا، IPS SDPO کنگن مظفر جان، JKPS GH حسن، JKPS ہیڈ کوارٹر گاندربل کی ہدایت پر ضلع پولیس گاندربل کے تمام SHOs نے GLS 2024 ڈیوٹی کے لیے ضلع گاندربل پہنچنے والے CAPF دستوں کا زبردست استقبال کیا اور انہیں جذبہ خیر سگالی کے طور پر گلدستے پیش کیے گئے۔ ہندوستانی فوج نے جموں کشمیر کے اخنور کے سنیل میں گورنمنٹ ہائی اسکول کے طلباء کو روشن مستقبل کے لیے دفاعی افواج میں شامل ہونے کے لیے متاثر کیا۔ طلباء میں حب الوطنی اور قوم پرستی کے جذبے کو ابھارنے کے لیے ہندوستانی فوج کی طرف سے 1999 کے آپریشن وجے کی اہمیت کو اجاگر کرنے ایک لیکچر کا بھی اہتمام کیا گیا۔ پیش ایک رپورٹ۔ قوم کو کارگل وجے دیوس کی سلور جوبلی تقریبات کا انتظار ہے، وہیں فوج نے اس آپریشن کے بارے میں نوجوانوں میں شعور بیداری کا فیصلہ کیا۔ اسی کے پیش نظر لیکچر میں آپریشن وجے کی مختصر تاریخ کے ساتھ ساتھ جنگ میں اپنی جانیں قربان کرنے والے فوجیوں کی تفصیلات بھی پیش کی گئیں۔ لیکچر کے اختتام پر طلباء کی حوصلہ افزائی ہوئی اور جنگ کی تاریخ جان کر طلباء نے بھی فخر محسوس کیا۔
आज हमारे स्कूल में भारतीय सेना आई थी, जिन्होंने हमें कारगिल के बारे में बताया कि वहाँ पर हमने कैसे अपनी विजय हासिल की है। और अभी 26 जुलाई को 25 साल होने वाले हैं हमें विजय प्राप्त किए हुए, और भारतीय सेना ने हमारे लिए बहुत कुछ किया है। हमारे 20 जवानों के लिए आज हमें भारतीय सेना ने बताया और उनके लिए बताया जो हमारे लिए शहीद हुए हैं, मतलब कि अपनी जानें दे दी हैं, जिन्होंने हमारे लिए हर जगह वो इंडियन आर्मी हमें मोटिवेट करती है और हमें गाइडेंस भी देती है। और मतलब कि मैं उनसे ये अनुरोध करना चाहती हूँ कि वो आगे भी हमें ऐसे ही गाइड करें और हमारी हेल्प करते रहें। हमारे स्कूल में भारतीय फ़ौज की तरफ से एक शानदार प्रोग्राम यहाँ पे एहतमाम किया गया, जिसमें करगिल विजय के बारे में बहुत अच्छे शानदार तरीके से एक मूवी थी, और इसके साथ साथ हमारे आर्मी ऑफिसर्स जवान जो एक शानदार ड्रेस में थे, और इन्होंने एक बड़ा ही खूबसूरत लेक्चर भी दिया। और वहाँ पे हुई जो भी मूवमेंट थी जो करगिल दिवस पर जिस तरह से वो जीत हासिल की, और एक तारीखी जीत हम मानेंगे इस बात को, और बड़े ही खूबसूरत अंदाज में बच्चों ने सुना, और लास्ट में बीच में क्रॉस क्वेश्चन भी किए, जो हमारे लिए मैं सोच सकता हूँ कि हमारे बच्चों के लिए एक इंक्रीजिंग स्टेप था। वो इम्प्रेस हो रहे थे इंडियन आर्मी की तरफ से, और उसकी तरफ रुझान उनका बढ़ रहा था। ये हमारे लिए एक बड़ी कामयाबी है। मैं ये चाहूँगा कि ऐसे प्रोग्राम ऐसे लोगों के बीच में जानकारी जाती रहे, ताकि जो हमारी भारतीय फ़ौज है वो अपनी जो ड्यूटियाँ दे रही हैं उसके साथ साथ लोगों के बीच में भी जागृति लाएँ। इनमें से बहुत से तलबा ने अपनी बुनियादी तालीम मुकम्मल करने के बाद रज़ाकाराना तौर पर फ़ौज में भर्ती होने और उसके बाद मुल्क की सलामती के लिए लड़ने की ख्वाहिश जाहिर की। असातिज़ा ने इस तरह के इंटरैक्टिव लेक्चर्स के इनेकाद के लिए फ़ौज की कोशिशों को सराहा, जिससे तलबा को मुल्क की खिदमत करने की तरगीब मिली। ब्यूरो रिपोर्ट, मुंसिफ टीवी। श्रीनगर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने आज़ादी का अमृत महोत्सव मुहिम के एक हिस्से के तौर पर जोन ईस्ट वार्ड नंबर 30 में सफाई सुथराई मुहिम शुरू की। कमिश्नर डॉक्टर अवैस अहमद की हिदायत पर एसएमसी के अहदेदारों ने चीफ सैनिटेशन अफसर और जोनल सैनिटेशन अफसर के साथ मिलकर एलडी अस्पताल और पुश्ते के अंदर और अतराफ में सफाई मुहिम की निगरानी की। इस इक़दाम का मकसद हिफ़्ज़ान सेहत को फ़रोग़ देना है। इस मुहिम में मकामी लोगों को भी शामिल किया गया था। जनूबी कश्मीर के ज़िला अनंतनाग के अछबल इलाके के लोग पीने के साफ़ पानी की अदम दस्तियाबी के बायस गुज़श्ता कई बरसों से परेशान हैं। मकामी लोगों का कहना है कि जब भी इलाके में बारिश शुरू हो जाती है तो उन्हें पीने के साफ़ पानी की अदम दस्तियाबी का सामना करना पड़ता है। लोगों ने इंतज़ामिया से मुदाखलत की अपील की। तंग आए ना आए आज गई थानस पे आए योतन मैकेनिकल वालों यह बनोमुत शेड वेड योतन अन मैकेनिकल AEE तोन रटित तो JE सब तुम वो ये युथस वो ट्रांसफार्मर तु खराब ये 7 HP मोटर तम खराब ये जनरेटर वो सह खराब चूंकि अस वो है अस दीतो ठीक कर मोटर टोटल चलान सह गो आज 30। सैल्यूट तिरंगा के कारकुनों ने आज श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पिछले साल की तरह इस साल भी हम सैल्यूट तिरंगा प्रोग्राम मुनक्किद करने जा रहे हैं, जिसमें 30,000 लोगों को शामिल किया जाएगा और 1 अगस्त से 15 अगस्त तक मुख्तलिफ प्रोग्राम किए जाएंगे, जिसमें स्कूली बच्चे भी हिस्सा लेंगे, जिसके तहत आज हमने लोगों को मुख्तलिफ ओहदों की जिम्मेदारियाँ दी हैं। जो झंडा है इसको हर एक ने स्वागत भी किया है, वेलकम भी किया, उसके साथ में हर एक खड़ा है। जब कश्मीर में पीक मिलिटेंसी भी थी, कहीं पर भी हमने हार्डली कहीं पर 0.1% अगर कहीं पर थी, वहां भी जब हम लोग निचोड़ निकालते थे अपने हिसाब से सर्वे करते थे तो वहां से लास्ट में पता लगता था कि कोई इरिटेशन है पर्टिकुलर किसी सेक्शन में 0.1% भी हम नहीं ले सकते हैं उसमें। बट ओवरऑल कश्मीर प्रोविंस पूरे देश में 140 करोड़ लोग देश के झंडे को पूरे खुले दिल से खुले दिमाग से पूरी इज्जत आबरू देते हैं। सेम वे में कश्मीर में जितने भी हम लोग जम्मू कश्मीर और लद्दाख में जो भी जितने भी हम लोग साथी रहते हैं। और अब आखिर में सुर्खियों पर एक नजर। पुंछ में IAF कानवाय पर मुश्तबा मिलिटेंट्स हमले में एक जवान शहीद, 5 जख्मी, इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। उमर अब्दुल्ला ने पुंछ हमले पर कहा, यहां हालात नॉर्मलसी से हैं दूर। राजनाथ के PO के वापस लाने वाले बयान पर कहा, पहले यहां के हालात तो करें ठीक।
जम्मू कश्मीर में दहशत गर्दी के लिए कोई जगह नहीं, अल्ताफ बुखारी का बयान। पुंछ हमले में शहीद जवान के अहल खाना से किया ताज़ियत का इजहार। शोपियां पुलिस को मुनशियात के खिलाफ लड़ाई में मिली बड़ी कामयाबी, 236 किलो की जब्त, मुनशियात फरोश गिरफ्तार। करगिल विजय दिवस की सिल्वर जुबली से कबल हिंदुस्तानी फौज का खुसूसी इक़दाम, सरकारी स्कूली बच्चों में ऑपरेशन विजय की अहमियत पर लेक्चर का किया गया एहतमाम। JK एलदारी में फिलहाल इतना ही। आदाब।